पूरा मजमा पढ़े, कुछ लोग तो पढ़ रहे हैं, कुछ लोग टुकुर टुकुर हमको देख रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं। जोर से पढ़िए, आगे से पीछे तो पूरा मजमा पढ़िए। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हजरात, मैं जोर से इसलिए पढ़वाता हूँ कि हिंदुस्तान के स्पेशल पंडितों ने कहा कि कृष्णा अवतार यार्तम पुरीतम मनुतम शक्तिमानम शिवानम शंकरम जागुदारम ला इलाहा इल्ला हरने पापम इल्ला लम्मा परम पदम जनम बैकुंठ परापते जपे नाम यकम भजम जनम भूत अंतरात्मा यकम रूपयम बहुते कुरंती तम तम अस्तम शिवस्ते निर्हु हेत परिकात कायम सकर रमा बर नमज नमल मुबु प्रीतम सो स्वाहा। मतलब समझा दूं? आप लोग समझ गए? कुछ लोग समझ रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों को हम देखते हैं कि लोग वही समझते हैं जो समझ में नहीं आता। लेकिन आप घबराए नहीं। हजरत हाफिज इरफान रजा साहब ने कहा बहुत पहले कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही यहाँ जिसे सरकार बुलाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो पंडित जी ने कहा ला इलाहा इल्ला हरने पापन, ला इलाहा पढ़ने से इंसान के हृदय का पाप खत्म हो जाता है। जोर से बोले, क्या खत्म होता है? पाप खत्म होता है। पाप जानते हैं आप लोग? आप लोग नहीं जानिएगा तो कौन जानेगा? रोज जो कर रहे हैं बोझा का बोझा। पंडित जी ने कहा ला इलाहा हरने पापन, ला इलाहा पढ़ने से इंसान के हृदय का पाप खत्म हो जाता है। इल्ला लम्मा परम पदम जनम बैकुंठ परापति जपे नामे मोहम्मदम। ऐ संसार में बसने वाले मनुष्य, अगर तुम जन्नत हासिल करना चाहते हो, अगर तुम जन्नत प्राप्त करना चाहते हो, अगर तुम बैकुंठ हासिल करना चाहते हो, अगर तुम जन्नत में जाना चाहते हो, जन्नत में जाना चाहते हैं आप लोग? कितने लोग जाना चाहते हैं? जोर से बोले। मोहब्बत से हाथों को फिजा में ला रहे हैं और कहें या रसूल अल्लाह। जन्नत में जाएंगे और नमाज नहीं पढ़ेंगे। नमाज के नाम पे तो हजरत, नमाज के नाम पे बोलिए दोनों हाथों को उठाइए तो चुपचाप हो जाएंगे, लेकिन जन्नत में जाएंगे जैसे ही कहिए दोनों हाथों को उठा के या रसूल अल्लाह। लेकिन पंडित जी ने कहा ऐ संसार में बसने वाले मनुष्य, अगर तुम जन्नत हासिल करना चाहते हो, अगर तुम जन्नत में दाखिल होना चाहते हो, अगर बैकुंठ प्राप्त करना चाहते हो, अगर तुम बैकुंठ हासिल करना चाहते हो, जपो नामे मोहम्मदम, मोहम्मद का माला जपो, जन्नती हो जाओगे। सुभान अल्लाह। ये जब इस श्लोक को, जब इस मंत्र को श्री गुरु नानक जी ने देखा तो कहा पहला नाम खुदा का, दूजा नाम रसूल, तीजा कलमा पढ़ो नानक तब स्वर्ग हुए कबूल। और तुलसी जी ने कहा निगम अगम होते जा पारा, आपन मत सबका समझावा। और तुलसी भजन भजन सत कोई, और बिना मोहम्मद पार न हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये कौन बोल रहा है? मैं नहीं, तुलसी जी कह रहे हैं कि बिना मोहम्मद पार न होई। लेकिन कुछ लोग हैं ये पजामा उठाने वाले कहते हैं पार हो जाए। पजामा उठाने वाले को जानते हैं आप लोग? कितने लोग जानते हैं? हम बताइए तो। ये पजामा उठाने वाले कहते हैं पार हो जाए, लेकिन तुलसी जी कह रहे हैं कि पार न होई, बिना मोहम्मद पार न होई। जानते हैं हजरत, हम पजामा उठाने वाले का नाम रखे चाइनीज मोबाइल। एक जगह मैं तकरीर कर रहा था, एक मजमे से लड़का खड़ा हुआ बीच मजमे से और कहा मौलाना आप चाइनीज मोबाइल काहे कह रहे हैं? हमने कहा कि चाइनीज मोबाइल तो देखने में बड़ा ही खूबसूरत लगता है, लेकिन उसकी गारंटी 1 घंटे की ही नहीं होती है। कहा मौलाना आप ये कैसे कह रहे हैं? हमने कहा अगर है तुम्हारे इलाके में कहीं चाइनीज मोबाइल का रिपेयरिंग सेंटर तो बताओ। आपके इलाके में है लातेहार जिला में? बताइए, नहीं है ना? मैंने कहा कि ये चाइनीज मोबाइल जब खराब हो जाए तो इसको कबाड़े में डाल दिया जाता है, इसको कूड़े में डाल दिया जाता है। इसी तरह जब ये बदअकीदा खराब हो जाता है तो इसको जहन्नम में डाला जाता है। तो कहा मौलाना ये सुन्नी खराब नहीं होते हैं का? हम सुन्नियों के क्या हुआ भाई? उंगली करने। हमने कहा सुन्नियों के अमाल खराब होते
ہوتے ہیں لیکن اس کے ریپیئرنگ سینٹر ہے کہاں کہاں ہے؟ ہم نے کہا بریلی چلے جاؤ، احمد رضا کے دربار ہے سنیوں کے ریپیئرنگ سینٹر کا نام، کچوچا چلے جاؤ مخدوم اشرف کا دربار ہے سنیوں کے ریپیئرنگ سینٹر کا نام، اجمیر چلے جاؤ خواجہ غریب نواز کے دربار ہے سنیوں کے ریپیئرنگ سینٹر کے نام، دلی چلے جاؤ مخدوم الہی کا دربار ہے سنیوں کے ریپیئرنگ سینٹر کا نام، بغداد چلے جاؤ بغداد چلے جاؤ غوث پاک کا دربار ہے سنیوں کی ریپیئرنگ سینٹر کا نام، اور مدینہ چلے جاؤ احمد مصطفیٰ کا دربار ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ، محبت سے بولے یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ۔ حضرات ایک بات میں بتاتا ہوں، حضور کیا فرماتے ہیں؟ حضور فرماتے ہیں کہ 4 لوگ دنیا میں ایسے ہیں، کتنے لوگ؟ زور سے بولیں۔ 4 لوگ دنیا میں ایسے ہیں کہ جب وہ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو اس دنیا سے چلے جائیں گے، اس کا انتقال ہو جائے گا، جب وہ قبر میں جائیں گے حشر کے دن اللہ تعالیٰ اس کا حساب و کتاب نہ لے گا بلکہ بغیر حساب و کتاب کے اللہ اسے جنت عطا کر دے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور آگے حضور فرماتے ہیں کہ 4 لوگ ایسے ہیں دنیا میں کہ جب وہ اس دنیا سے جائے گا، جب اس کا انتقال ہوگا، وہ قبر میں جائے گا، حشر کے دن اللہ تبارک و تعالی اس کو جنت کی خوشبو تک نصیب نہیں کرے گا۔ اللہ الصمد۔ حضور نے فرمایا کہ جب جنتیوں کو جنت کی خوشبو 1000 سال پہلے، یعنی کہ ابھی جنت میں جانے کا راستہ 1000 سال ابھی باقی ہی ہوگا کہ جنتیوں کو جنت کی خوشبو آنے لگے گی۔ اللہ الصمد۔ وہ 4 لوگ کون ہیں اور یہ 4 لوگ کون ہیں؟ انشاءاللہ آپ یہاں سے آج سمجھ کر کے جائیں گے۔ اگر آپ آج کی تقریر آپ نے سماعت کر لی میری، انشاءاللہ آپ یہاں رہیں گے، دل باغ رہے گا، آپ مچلیں گے، جھومیں گے، قبر میں جائیں گے، جھومیں گے، نبی کریم کا دیدار نصیب ہو جائے گا، آمنہ کے لال کا دیدار نصیب ہو جائے گا۔ حضرات محترم، ابھی آپ لوگوں نے بہت ہی بہترین لب و لہجے میں نعت خوان رسول، مدح خوان رسول سے نعت پاک سماعت کی ہے، لیکن میں بھی چاہتا ہوں کہ 2 شعر پڑھوں نعت پاک۔ لیکن حضرات لوگ کہتے ہیں کہ نعت پڑھو تو یہ ہوگا کیا؟ نعت پڑھنے سے ہوتا کیا ہے؟ سنیں، توجہ کے ساتھ سنیں، میں بتاتا ہوں کہ نعت پڑھنے سے ہوتا کیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ رات بھر نعت پڑھو تو ہوگا کیا؟ کیا ہونے والا ہے نعت پاک سننے سے؟ کیا ہونے والا ہے نعت پاک پڑھنے سے؟ لیکن پیارے مسلمانوں، توجہ کے ساتھ سننا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ سنیں توجہ کے ساتھ، نعت پڑھنے سے کیا ہوتا ہے میں بتاتا ہوں، سنیں توجہ کے ساتھ۔ حضرت فاروق اعظم ہے، فاروق اعظم کی دور خلافت ہے۔ حضرت فاروق اعظم کی عادت مبارکہ کا سنیں، حضرت فاروق اعظم کی عادت مبارکہ تھی، حضرت فاروق اعظم کی عادت مبارکہ تھی کہ راتوں کو گشت کیا کرتے تھے مدینہ شریف کی گلیوں میں۔ اور کیوں گشت کیا کرتے تھے؟ وہ اس لیے گشت کیا کرتے تھے کہ تاکہ میرے دور خلافت میں کوئی غریب بھوکا تو نہیں سو گیا ہے، کسی کا بچہ رو کر کے بھوکا تو نہیں سو گیا ہے۔ اللہ الصمد۔ وہ نیتا تھے صاحب، وہ نیتا۔ آج کل کے نیتا کو کیا کہے صاحب، جب تک جیتا نہیں الیکشن، اس کے آنکھوں میں راتوں کو نیند نہیں آتی ہے، اس کی آنکھوں میں نیند چلی جاتی ہے۔ لیکن پیارے مسلمانوں، توجہ کے ساتھ سنو، غور سے سننا، حضرت فاروق اعظم ہے، وہ اس وقت کے نیتا ہے صاحب، اس وقت کے نیتا ہے۔ وہ راتوں کو گشت کر رہے ہیں، راتوں کو گشت کرتے کرتے مدینہ شریف کی گلیوں میں کچھ دور نکل جاتے ہیں۔ کچھ دور جانے کے بعد جیسے ہی دور جاتے ہیں، ایک گھر سامنے نظر آتا ہے۔ گھر سامنے نظر آنے کے بعد اس گھر سے ایک آواز آتی ہے گنگنانے کی۔ کس چیز کی آواز آتی ہے؟ زور سے بولے۔ کچھ آواز آتی ہے گنگنانے کی۔ حضرت فاروق اعظم اس گھر کے قریب چلے جاتے ہیں۔ گھر کے قریب جانے کے بعد دروازے پہ کان لگا دیتے ہیں۔ کان لگانے کے بعد دروازے کو دستک دیتے ہیں، دروازے کو کھٹکھٹاتے ہیں۔ اندر سے آواز آتی ہے۔ وہ خاتون، وہ بیوہ خاتون رہتی ہے، وہ اکیلی بیوہ خاتون رہتی ہے اس گھر میں۔ وہ بیوہ خاتون آواز لگاتی ہے، کون؟ حضرت فاروق اعظم نے فرمایا، میں وقت کا خلیفہ امیر المؤمنین عمر ابن خطاب
खत्ताब हूँ। हजरत उमर ने फरमाया मैं उमर हूँ, वक्त का खलीफा हूँ। अंदर से आवाज आई, वो खातून आती है, आने के बाद दरवाजे को खोलती है। देखने के बाद जैसे ही देखती है कि फारूक आजम दीवार से कान को लगाए हुए खड़े हैं, दीवार से कान को लगा करके खड़े हुए हैं, खड़े हैं, वो खातून पूछती है, वो बेवा औरत पूछती है, ऐ फारूक आजम आप इतनी रात हूँ, अभी जो तेरे घर से आवाज आ रही थी, अभी जो तेरे घर के अंदर से आवाज आ रही थी, वो किस चीज की आवाज थी, वो किस चीज की आवाज थी? वो खातून कहती है, ऐ फारूक आजम मैं सूत गाथ रही थी, मैं सूत गाथ रही थी। हजरत फारूक आजम ने कहा, ऐ खातून वो सूत गाथने की आवाज नहीं थी, वो धागा गाथने की आवाज नहीं थी, वो कोई और चीज की आवाज थी जो गुनगुनाने की आ रही थी। ऐ खातून तू मुझे बता दे वो किस चीज की आवाज आ रही थी। तो वो खातून बहुत ही असरार करने के बाद, बहुत ही बोलने के बाद वो खातून कहती है कि ऐ फारूक आजम मैं अपने हाथों से सूत भी गाथ रही थी और नबी की मोहब्बत का तराना भी पढ़ रही थी। हजरत नबी की मोहब्बत का तराना भी पढ़ रही थी हजरत फारूक आजम। लेकिन प्यारे मुसलमानों तवज्जो करें, आजकल की औरतों को क्या कहे साहब, आजकल की औरतें जब ये 4-5 एक जगह बैठ जाए तो इसे तो चुगली करने की फुर्सत नहीं है, इसे तो किसी की गिबत करने से फुर्सत नहीं है, इसे तो किसी दूसरे की बेटी के बारे में ऐब जोई करने की फुर्सत नहीं है, इसे तो अपने शौहर जिसकी ये खिदमत करके जन्नत में जाए उसकी बुराई करने की फुर्सत नहीं है। मुसलमानों ये कहाँ नबी की मोहब्बत की तराना पढ़ेंगी, ये कहाँ नबी की नात पढ़ेंगी साहब। वो औरत थी साहब, वो कुरूने औला की औरत थी साहब। हजरत फारूक आजम ने बहुत ही असरार किया, बहुत ही बोलने के बाद हजरत फारूक आजम बोलते हैं, ऐ खातून वो नबी की मोहब्बत का तराना जो तुम घर के अंदर गुनगुना रही थी, वो नबी की नात जो तुम घर के अंदर सूत गाते हुए पढ़ रही थी, वो नबी की नात, वो फारूक आजम का आज दिल चाह रहा है कि तेरी जबान से नबी की मोहब्बत की नात सुनी जाए। प्यारे मुसलमानों तवज्जो करें, देखे नात सुनने से होता क्या है, नात सुनने की बरकत देखे। हजरत फारूक आजम है, हजरत फारूक आजम ने कहा, ऐ खातून तू नबी की नात सुना दे। आज फारूक आजम का दिल चाहता है कि नबी की नात, तेरी नबी की मोहब्बत का तराना तेरी जबान से सुनी जाए। वो खातून कहती है, वो खातून शर्माती है, कहती है, ऐ फारूक आजम मैं नहीं सुनाने वाली, ऐ फारूक आजम मैं नहीं सुनाने वाली। हजरत फारूक आजम ने कहा, ऐ खातून तुझे सुनाना ही होगा। वो खातून कहती है, ऐ फारूक आजम आप इतना जिद क्यों कर रहे हैं, आप इतना जिद, और सुनो मैं जिद इसलिए कर रहा हूँ कि आप भी सुनना मुसलमान हो। फारूक आजम का वो जुमला अपने तख्तिए दिल पे नोट कर लो कि नाते पाक, नाते नबी सुनने से होता क्या है, नबी की मोहब्बत का तराना सुनने से होता क्या है, नबी की मोहब्बत में तराना गुनगुनाने से होता क्या है। सुनो फारूक आजम की वो, सुनो फारूक आजम का वो जुमला। फारूक आजम ने कहा था, ऐ खातून अगर अल्लाह ताला नाते नबी पढ़ने की बरकत से अगर अल्लाह तुझे जन्नत अता कर देगा तो नाते पाक सुनने की बरकत से अल्लाह ताला उमर को भी बख्शिश अता फरमा देगा। अल्लाहु अकबर। हजरात वो कुरूने औला की औरतें थी साहब। आजकल की औरतों को देखें, आजकल की औरतों को क्या कहें साहब, वो कुरूने औला की औरतें थी। हजरत फारूक आजम वो उस वक्त के नेता थे, नेता। आजकल के नेता को देखें तो जब तक जीता नहीं इलेक्शन, रातों को नींद नहीं आती है, उसकी आंखों में नींद गायब हो जाती है। जैसे ही रिजल्ट आया, जैसे ही इलेक्शन जीता, चाहे वो मुखिया बना, चाहे वो एमएलए बना, चाहे वो एमपी बना, चाहे वो कलेक्टर बना, जैसे ही इलेक्शन जीतता है, जीतने के बाद उसके रात में इस कदर खर्राटे मार करके सोता है, इस कदर खर्राटे मार करके सोता है। फौरन सुबह को उठता है 12 बजे दिन को और कहता है साहब कि आज मैंने सुकून की नींद लिया है। लेकिन कुर्बान जाओ प्यारे मुसलमानों, हजरत उमर इब्न खत्ताब है, हजरत उमर
عمر بن عبد العزیز ہے، وہ فرماتے ہیں کہ وہ میرے کاندھے پہ خلافت کی ذمہ داری 4 سال ہو گئے، ابھی تک میں نے گہری نیند لے کر کے نہیں سویا ہے، ابھی میں نے گہری نیند تک نہیں سویا ہے۔ پیارے مسلمانوں، وہ نیتا تھے، نیتا صاحب۔ میرے ذہن میں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، ذہن میں سن لے، اس کے بعد میں رخصت کر جاؤں گا، اس کے بعد میری تقریر کی آخری کڑی ہوگی۔ آپ سماعت کریں، بغور سماعت کریں، آپ بہت ہی اچھا سن رہے ہیں، آپ کی سماعت بہت ہی اچھی ہے، محبت سے سنیں، سنیں توجہ کے ساتھ کہ حضرت فاروق اعظم، حضرت فاروق اعظم ہے، انہوں نے کہا تھا کہ میرے کاندھے پہ خلافت کی ذمہ داری۔ آج کل کے نیتا کو دیکھیں تو آج کل کی یہ نیتا ہے صاحب، آج اس دنیا میں آپ کھوئے ہوئے ہیں صاحب، آج آپ اس دنیا سے نکلو، آپ اس دنیا سے نکلیں گے جب دین اسلام کی دنیا میں